बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में शामिल हैं वो 4 अहम ख्वाब जो आपने मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के पूछे हैं। और इन ख्वाबों में अहम चीज़ ये है कि इन ख्वाबों में बहनों ने मुझसे यही पूछा है कि उनमें उनको अपनी मनपसंद इंसान नज़र आया। तो आज मैं उसकी ताबीरात सबसे पहले आपको बताऊंगी। और सबसे अहम चीज़ इसमें यह भी है कि एक ख्वाब बहुत अहम है जो मुझे एक हिंदू लड़की ने भेजा है, और इस ख्वाब में उन्होंने दुरूद शरीफ पढ़ा है। इसके अलावा मैं आपको 7 अहम वो निशानियाँ और अलामात भी बताऊंगी जो अच्छे वक्त के आने पर इंसान को नज़र आती हैं। यानी कि वो वक्त जब आपका अच्छा आने वाला हो तो ये 7 निशानियाँ ज़ाहिर हो जाएंगी और इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआएं भी कबूल होना शुरू हो जाएंगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले कुछ अहम बातें मैं अपनी बहनों से शेयर करना चाहती हूँ। मुझे कुछ बहनों ने ऐसी मैसेजेस भेजे जिसमें उन्होंने कहा कि आप हमें इस्तिखारा करके दे दीजिए, और काफ़ी रिक्वेस्ट की। पहली बात तो मैं आप सबको बता दूं और बड़े तवज्जो से सुन लीजिए कि इस्तिखारा आप कभी भी किसी से नहीं करवा सकते। सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक इस्तिखारा ख़ुद करना होता है। अगर आप किसी किस्म का शादी का या किसी और मसले पर इस्तिखारा करना चाहती हैं तो आपको ख़ुद करना होगा। उसका तरीका मौजूद भी है। 2 नफल के साथ दुआ पढ़ के आप सो जाएं। इंशाअल्लाह ताला 3 दिन, 5 दिन या 7 दिन में आपको ख्वाब में इशारा मिल जाएगा। अगर लोग आपको इस्तिखारा करके दे रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत तरीका है। अक्सर लोग तस्बीहों से, पानी से, कुरान के ज़रिए इस्तिखारा कर रहे हैं जो सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मौजूद ही नहीं है। तो जब भी इस्तिखारा करें वो ज़ाती तौर पर आपको ख़ुद करना होगा। इसके अलावा एक अहम बात मैं और आपको बताना चाहूँगी कि जब आप ख्वाब की ताबीरात पूछती हैं तो मेहरबानी करके अपनी उम्र, ख्वाब का टाइम ज़रूर लिखा करें कि ख्वाब आपने किस टाइम पर देखा, रात के 2 बजे, 4 बजे, 5 बजे, क्योंकि ख्वाब का टाइम बहुत मैटर करता है। अगर आप टाइम नहीं बताएंगी तो ख्वाब की ताबीर मुकम्मल नहीं होती। अपना नाम, माँ, वल्दियत, अपनी एज और आप क्या करते हैं, जॉब करती हैं, स्टूडेंट हैं या हाउसवाइफ, ये ज़रूर लिखिए। ख्वाब का टाइम ज़रूर लिखिए और ख्वाब देखने के बाद आपकी क्या फीलिंग्स थी। आपने खुशी महसूस की या डर खौफ महसूस किया। याद रखिए कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं जिनकी मैं ताबीर नहीं देती। वजह ये है कि वो बुरे ख्वाब होते हैं और मैं अक्सर लिख देती हूँ कि सदका कर दीजिए। इसकी अहम वजह यह है कि अगर ताबीर बता दी जाए तो ताबीर वाक़ई हो जाती है। इस वजह से मैं नहीं बताती। आइए अब मैं उन ख्वाबों की ताबीरात आपको बताती हूँ जिसमें मेरी बहनों ने मनपसंद शख्स को देखा और क्या देखा और मैंने उसकी क्या ताबीर बताई। पहला ख्वाब कुछ यूँ है जो सुरिंद्रा कुमार, जो कि हिंदू लड़की हैं, उन्होंने लिखा। अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम। मैं अनमैरिड हूँ। आज मैंने ख्वाब में देखा कि मैं एक बागीचे में गई। वहाँ उन्होंने कोई फल का नाम लिखा जो मैं प्रॉपर नहीं पढ़ पाई, तो उसको तोड़ती हूँ। तभी बारिश होने लगती है और फिर मैं दुरूद शरीफ पढ़ने लग जाती हूँ। मैं आगे आती हूँ तो बहुत सारे केले पड़े हुए होते हैं, ढेर सारे। मैं अपने दुपट्टे में लेकर भर लेती हूँ और फिर मेरी आँख खुल गई। सुरिंदर कुमार ने दूसरा ख्वाब ये पूछा है कि मैं उड़ती हुई एक घर से दूसरे घर तक जाती हूँ और मैं देखती हूँ कि मैं और मेरी पसंद, यानी जो मनपसंद शख्स है, एक साथ मेरे घर की छत पर चटाई पर बैठे हुए हैं और बातें कर रहे हैं। तो वहाँ छोटे छोटे बच्चे आ जाते हैं और मेरी वालदा सीढ़ी पे खड़ी होकर देखती हैं। प्लीज़ मेरे ख्वाब की ताबीर ज़रूर बता दीजिएगा, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी और मैं अपने राय का वेट करूँगी। इस तरह सुरिंद्रा कुमार ने मुझे एक मैसेज में तकरीबन 3 ख्वाब भेजे जिनकी ताबीरात मैंने कुछ यूँ बयान की। ये किसी बागीचे में गई, वहाँ उन्होंने फलदार दरख्त देखा और उन्होंने इसको तोड़ा। इस दौरान में बारिश हो गई और उन्होंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया, जबकि ये मुसलमान नहीं हैं। और ये भी आगे जाती हैं तो आगे इनको ढेर सारे केले मिलते हैं और ये उनको दुपट्टे में ले जाती हैं। बहुत अच्छा ख्वाब है,
ख्वाब में दुरूद शरीफ का पढ़ना, क्योंकि दुरूद शरीफ पढ़ने वाले की दुआएं कबूल होती हैं और उनकी हाजतें पूरी हो जाती हैं और उनकी दिली मुराद पूरी होती है। आप मुस्लिम भी नहीं हैं और आपने ये ख्वाब देखा तो उम्मीद करते हैं कि आपकी दुआएं कबूल होंगी। बारिश का देखना ये भी नेमत और बरकत की निशानी होती है। इसके अलावा इतने ढेर सारे केले देखना कंवारी लड़की के लिए शादी की निशानी होती है। दूसरा ख्वाब इनका कुछ यूँ था कि ये एक जगह से दूसरी जगह पर उड़ती हुई देखती हैं और इसकी ताबीर मैंने यूँ बयान की कि गैर शादीशुदा के लिए ये शादी की अलामत है और शादीशुदा के लिए बुलंद मर्तबा हासिल होने की। तीसरा ख्वाब इनका कुछ ये था कि ये अपने मनपसंद शख्स के साथ छत पर बैठी हुई हैं, चटाई के ऊपर, और बातें कर रही हैं। इस दौरान में छोटे छोटे बच्चे आ जाते हैं। तो छोटे छोटे बच्चों को ख्वाब में देखना दुआ की कबूलियत की निशानी होती है। आपके तमाम ख्वाब बहुत अच्छे हैं और उम्मीद करती हूँ कि बहुत जल्द इन ख्वाबों के अच्छे असरात आपकी ज़िंदगी पर मुरतब होंगे। अब मैं दूसरे ख्वाब की ताबीर बता रही हूँ। इन्होंने भी मनपसंद शख्स को ख्वाब में देखा जिससे ये शादी करना चाहती हैं। नूर की आईडी से एक बहन लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। मैं अनमैरिड हूँ। मैंने ख्वाब में देखा कि मेरे पास एक सोने का नेकलेस मौजूद है और मैं एक लड़की का हेयर स्टाइल बना रही हूँ। वो नेकलेस मैंने साथ खड़ी हुई एक लड़की को पकड़ा दिया ताकि मैं हेयर स्टाइल बना सकूँ। जिसका मैं हेयर स्टाइल बना रही थी उसके बाल कम थे और मैं बना नहीं पा रही थी, लेकिन उनमें से मैं किसी को जानती नहीं। जितनी भी लड़कियां मेरे साथ थी इनमें से मैं किसी को नहीं जानती थी। अब मैंने देखा मेरे पास वो नेकलेस है और मैं मिरर के आगे खड़ी हूँ और नेकलेस मुझे मेरा मनपसंद शख्स जिसे मैं पसंद करती हूँ उसने दिया है। मैं शीशे के सामने पहनती हूँ तो वो नेकलेस बहुत प्यारा है, बहुत सॉफ्ट है और वाइट कलर का है। जैसे ही मैं पहनती हूँ नेकलेस तो मेरा पूरा ड्रेस भी वाइट कलर का हो जाता है और नेकलेस मुझे बहुत सूट कर रहा है। शीशे में मुझे मेरे पीछे खड़ा हुआ मनपसंद शख्स नज़र आता है जो मुझे तारीफ़ी निगाहों से देख रहा है। प्लीज़ आप मुझे इसकी ताबीर बता दीजिए। इसकी ताबीर कुछ यूँ बयान की गई, ख्वाब आपका बहुत अच्छा है। नेकलेस को देखना, बेहतरीन ड्रेस पहनना, शीशे में अपने आप को देखना, सब परफेक्ट है और मिरर में आप बहुत खूबसूरत लग रही हैं और बहुत ज़बरदस्त जोड़ा पहन रखा है। इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द शादी की न्यूज़ आपको सुनने को मिलेगी। तीसरा ख्वाब भी दिली मुराद पूरे होने के हवाले से ही है। समरन सैयद ने लिखा है और ये कहती हैं, अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। मैंने ख्वाब में देखा कि एक बुज़ुर्ग हैं, मुझे एक आयत पढ़कर सुना रहे हैं, मगर कुरान की आयत मुझे याद नहीं और मेरी आँख खुल जाती है। प्लीज़ इसकी ताबीर बता दीजिए। इसकी ताबीर कुछ यूँ बयान की गई कि आपका ख्वाब बहुत अच्छा है। कुरान को पढ़ना, कुरान को सीखना और सुनना भी किसी हाजत की पूरी होने की निशानी है। चौथा ख्वाब बहुत अहम है। अरहम राही की आईडी से पूछा गया है और ये बहुत अहम इस लिहाज से है कि जो भी बहनें मुझे सुन रही हैं इसको गौर से सुनें कि उन्होंने अपने ख्वाब में क्या चीज़ें देखी और वो मुझसे क्या पूछना चाह रही हैं। वो लिखती हैं कि आप ही मेरी बात गौर से सुनिए। मैं 2 साल से मिठाइयों की चीज़ें देखती हूँ और इतनी ज़्यादा मिठाइयाँ देखती हूँ, हद से ज़्यादा साफ़ सुथरी देखती हूँ, लेकिन मेरा कोई काम या खुशखबरी मुझे नहीं मिलती। बहुत ज़्यादा तस्बीहात भी पढ़ती हूँ। प्लीज़ बताइए, बार बार मिठाई के आने का ख्वाब हफ्ते में 2 या 3 बार ज़रूर देखती हूँ। अब आप ये मुझे बताइए, मैंने सबसे पूछा है, मुझे कोई भी इसका जवाब नहीं देता। प्लीज़ आप ही मुझे बता दीजिए। इसका जवाब मैंने कुछ इस तरह दिया है क्योंकि उन्होंने मुझे 3 से 4 मैसेजेस किए कमेंट बॉक्स में। काफ़ी परेशान लग रही थी, बल्कि उन्होंने अपने हवाले से मुझे ख़ास मालूमात हरगिज़ भी नहीं दी। अगर आप मुकम्मल मालूमात मुझे देंगे तो ख्वाब की ताबीर बताना आसान हो जाता है। अब ये नाउमीद भी हैं। इनकी मुश्किल ये है कि ये कहती हैं कि मैं तस्बीहात भी कर रही हूँ, नमाज़ें भी पढ़ रही हूँ, लेकिन मेरा कोई काम नहीं हो रहा। मैं बहुत परेशान हूँ और ये जिसको भी अपना मसला लिख कर भेजती हैं कोई भी इनको रिप्लाई नहीं करता। तो मैं इनको एक बात बताना चाहती हूँ कि हर चीज़ का आपको सब्र के साथ इंतज़ार करना पड़ता है। ज़रूरी नहीं कि जो ख्वाब आपको आ जाए वो साल के अंदर अंदर पूरे हो जाएं या वो फ़ौरन
راتوں رات پورے ہو جائیں، ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ کچھ خواب بہت زیادہ ٹائم لیتے ہیں، اور یہ خواب کے اس بات پہ منحصر ہوتا ہے کہ آپ نے یہ خواب کس ٹائم پر دیکھا ہے۔ میری بہنیں مجھے خواب لکھ دیتی ہیں، لیکن یہ نہیں بتاتی کہ انہوں نے کس ٹائم پر دیکھا۔ رات کے خواب بہت دیر سے پورے ہوتے ہیں، اور فجر سے پہلے کے خواب جلدی پورے ہو جاتے ہیں۔ لیکن خواب کے پورے ہونے میں صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے۔ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ میں نے یہ دیکھ لیا تو اب میرے خواب کی تعبیر مجھے کیوں نہیں مل رہی۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کے اوپر اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی چیزیں دکھا رہا ہے، خوشخبریاں سنا رہا ہے، تو یقیناً اس نے آپ کے لیے کوئی بہت اچھی اور زبردست چیز رکھی ہوئی ہے۔ اس کے لیے آپ کو دعائیں بھی کرنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ صبر کو چھوڑنا نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کی برکت سے آپ کی جو بھی مسائل ہیں زندگی میں ان کو ختم فرما دیں گے۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی وہ 7 اہم علامتیں اور نشانیاں کہ اگر وہ آپ کی زندگی میں آ جائیں نظر، تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول کریں گے، اور بہت جلد اچھا وقت آپ پر آنے والا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی کے حالات کو بدلنا چاہتا ہے، اس کے ساتھ خیر کا اور بھلائی کا معاملہ کرنا چاہتا ہے، اور کسی کی زندگی کو بدلنا چاہتا ہے، تو اس شخص کے اندر 7 ایسی علامتیں ظاہر ہو جاتی ہیں کہ اگر کوئی شخص یہ 7 علامتیں اپنے اندر محسوس کر لے اور ان 7 چیزوں کو بھی زندگی کے اندر عمل میں لا رہا ہے، تو یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ خیر اور بھلائی کا ارادہ فرما لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کے حالات کو بدلنے والے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں کہ وہ 7 علامتیں اور 7 نشانیاں کون سی ہیں جو ہمیں محسوس نہیں ہوتی، جبکہ ہم ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے۔ ان 7 علامتوں میں سے سب سے پہلی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرما لیتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے۔ تو خوب اچھی طرح سمجھ لیں کہ اگر ہماری زندگی کے اندر دین کی سمجھ ہے، اگر ہمارے اندر حلال اور حرام کی پہچان ہے، ہم نماز سے متعلق تمام چیزوں کو جانتے ہیں، ہمارا قرآن کریم پر عمل ہے، یعنی کل ملا کر کہ ہماری زندگی کا ہر عمل دین کے مطابق، اسلام کے مطابق، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہیں۔ ہم دین کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، قرآن کو ترجمے تفسیر کے ساتھ پڑھتے ہیں، اس کو سمجھتے ہیں، قرآن کو سیکھنے کی کوششوں میں لگے رہتے ہیں، اور احادیث مبارکہ کو سمجھتے ہیں اور اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے ہیں اور سمجھ رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ خیر اور بھلائی کا معاملہ فرما لیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بھلائی کے ساتھ ہی انسان کے اندر دین کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے، دین کا شوق پیدا ہو جاتا ہے۔ حالات کیسے بھی ہوں، لیکن انسان دین سیکھنے کا شوق اور جذبہ اوپر ہی رکھتا ہے، اور یہ سمجھ جائیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ بہت بہترین کر رہا ہے۔ اب آتے ہیں دوسری علامت کی طرف۔ اللہ تعالیٰ جسے چاہے عزت دیتا ہے، جسے چاہے ذلت دیتا ہے۔ یعنی کسی کو عزت دینا ہو، کسی کو ذلت دینا، کسی کو عزیز رکھنا ہے، کسی کو ذلیل کرنا ہے، یہ اگر طاقتور قدرت کسی کے اندر ہے تو صرف ایک اللہ کے اندر ہے، اللہ کے پاس ہے۔ اس چیز کی طاقت وہی اللہ ہے جس کو چاہے عزت دے، وہی اللہ ہے جس کو چاہے ذلت دے۔ کوئی بھی شخص اپنے مال اور پیسوں کے بل بوتے پر عزت حاصل نہیں کر سکتا۔ یہی ہمارا یقین اور اعتماد ہونا چاہیے۔ جو شخص قرآن کو سیکھتا ہے، پڑھتا ہے، سمجھتا ہے، اللہ اس کے درجات کو بلند کر دیتے ہیں۔ اس سے بہتر کون سی عزت ہو سکتی ہے کہ کل قیامت کا دن ہوگا، جو گناہگار بندے ہیں جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی، اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن ان کو ذلیل کر دے گا، اور جو اللہ کو خوش کرنے والے اعمال کرتے رہے، نیک اعمال کرتے رہے، قیامت میں اللہ تعالیٰ ان کو باعزت کر دے گا۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا طریقہ کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، اور جسے جاتا ہے بے عزت کر دیتا ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی تیسری اہم علامت اور نشانی کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو آزمانا چاہتا ہے۔ اگر کوئی کسی پر کوئی آزمائش آ گئی، اور پھر اس آزمائش پر اگر کوئی شخص صبر کر لیتا ہے اور اللہ کے فیصلے پر راضی رہتا ہے کہ اللہ نے میرے لیے جیسا فیصلہ کیا میں اس پر خوش ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس کو نواز دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو راضی کر دے گا، اللہ تعالیٰ اس کو خوشحال کر دے گا، کیونکہ وہ اللہ کے فیصلے پر راضی ہے، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی آزمائش پر راضی ہے۔
اگر یہ صرف ہمارے اندر پایا جا رہا ہے اور یہ ایمان اور یہ عقیدہ یا جذبہ یہ شوق ہمارے دل کے اندر موجود ہے، اور اگر ہم ان تمام بتائی گئی باتوں پر عمل پیرا ہیں، تو پھر سمجھ جائیں کہ اللہ تعالیٰ یقیناً ہمارے حالات کو بدلے گا، ہماری زندگیوں کو بدل دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ چوتھی اہم علامت اور نشانی یہ ہے کہ انسان سے چلتے پھرتے کئی گناہ ہو جاتے ہیں، زبان سے گناہ ہو گئے، ہاتھوں سے گناہ ہو گئے، کئی خطا انسان ایسے ہی کر جاتا ہے۔ لیکن جب انسان گناہ ہو جانے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے مغفرت چاہتا ہے، استغفار پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی کرتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو ایسے بندے بہت زیادہ پسند ہیں کہ جو شخص اپنے آپ کو پاک رکھتا ہے، ظاہری اعتبار سے، باطنی اعتبار سے، یعنی کسی کے بارے میں دل میں نفرت نہیں رکھتا، غیبت نہیں کرتا، کسی کے بارے میں بغض نہیں رکھتا، عداوت نہیں رکھتا، حسد نہیں کرتا اور نہ دشمنی رکھتا ہے، سب کو اپنی طرف سے معاف کر دیتا ہے کہ میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ تو جو شخص اپنی ظاہری اور باطنی ہر چیز کو پاک کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس شخص سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی اس کی 5ویں اہم علامت اور نشانی، اور وہ بہت زبردست چیز ہے جس کی توفیق صرف اللہ کے لاڈلوں کو ملتی ہے۔ وہ ہے تہجد کی نماز، کہ جو شخص رات میں اٹھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے روتا ہے، نماز تہجد کی پابندی کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے حالات کو بدل دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی زندگیوں کو بدل دیتا ہے۔ تو نماز تہجد ایک ایسی نماز ہے کہ جس میں انسان اپنے گناہوں کو یاد کر کے، اپنی غلطیوں کو یاد کر کے، پھر ان سے توبہ کر کے، پھر اللہ تعالیٰ کے سامنے مغفرت چاہتا ہے، اپنی بھلائی کے لیے دعائیں کرتا ہے، اپنی زندگی کے بدلنے کے لیے دعائیں کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس وقت ہر بندے کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اگر یہ عمل بھی ہمارے اندر پایا جا رہا ہے کہ ہم تہجد پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کر رہے ہیں، تو سمجھ جائیے کہ اللہ تعالیٰ بہت جلد ہماری زندگیوں کو بدل دے گا۔ اب میں آپ کو بتا رہی ہوں 6ٹھی علامت، وہ ہے اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں کرنا، اس یقین اور اس اعتماد کے ساتھ کہ اللہ نے میرے نیک اعمال کو قبول کر لیا۔ اور اگر ہمیں اللہ کی ذات پر یقین ہے کہ اللہ نے میرے ہر عمل کو بھی قبول کر لیا، میری دعائیں بھی قبول کر لی، تو سمجھ جاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے ہر مسئلے کو حل کر دیا۔ یعنی ہمارا ایمان جتنا مضبوط ہوگا، اللہ تعالیٰ اسی ایمان، اسی یقین، اسی اعتماد اور اسی بھروسے کے مطابق ہمارے لیے فیصلہ فرما دیں گے۔ اور ہمیں حکم بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ حسن ظن رکھا جائے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ میں بندے کے گمان کے ساتھ ہوں، یعنی ہم اللہ کے بارے میں جیسا گمان رکھیں گے، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ویسا ہی معاملہ فرمائیں گے۔ اب میں آپ کو بتا رہی ہوں 7ویں اور آخری علامت، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہنا۔ اگر ہمارے اندر اللہ تعالیٰ کی نعمت کا شکر کرنے کا جذبہ ہے کہ اللہ نے جو کچھ مجھے دیا ہے اس میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی بہترین زندگی عطا فرمائی، یا اللہ میں تیرا شکر گزار ہوں کہ تو نے مجھے اتنا مال دیا، یا اللہ میں شکر گزار ہوں کہ تو نے مجھے ہر چیز عطا فرما دی۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ اگر شکر کرنے کی عادت بنا لی جائے اور مصیبت پر صبر کرنے کی عادت بنا لی جائے تو اللہ تعالیٰ بہت جلد انسان کے حالات کو بدل دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں بھی قبول فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری حاجات اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں لکھ بھیجیے، بہت جلد انشاءاللہ تعالیٰ میں اس کا رپلائی آپ کو دے دوں گی۔ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک ضرور کیا کیجیے اور اپنے دوستوں کو شیئر بھی کیجیے۔ جزاک اللہ خیر۔